क्या फहाम का धोखा ले लेगा शहरीन की जान? क्या यही होगी मुरसलीन और शाजिया के कर्मों का सिला, जो वो अब तक अनस और अनसा के साथ ज्यादतियां करते आ रहे हैं? क्या उनके बदले में इनको खोनी पड़ जाएगी अपनी ही जान से प्यारी बेटी? और क्या शायान जैसे वो अनस को बेकसूर फंसाता रहा है, इस बार खुद ही बेकसूर होकर भी फंस जाएगा और गिर जाएगा अपनी ही फैमिली की नज़रों में? मुरसलीन अपने ही बेटे का एतबार नहीं करेगा, या फिर इस सब का मलबा एक बार फिर से गिरने जा रहा है अनस के सर पर? ये सब जानने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वो फहाम जो शहरीन की आंखों का तारा बन गया है और जिसके पीछे वो इतनी अंधी हो चुकी है कि अपने बाप भाई दादा सबका लिहाज भूल जाती है, वही देने वाला है शहरीन को ऐसा धचका जिसके बाद शायद ही शहरीन अपने आप को संभाल पाए या अपने आप को जिंदा रख पाए। जी हाँ नाजरीन, जो फहाम इतना सादा नज़र आ रहा है ना, दरअसल वो डबल गेम खेल रहा है शहरीन के साथ। तो पहले ही मंगनी महज इसलिए करना चाहता था कि वो शहरीन को अपने करीब कर सके और अपने भाई का बदला ले सके। अब तो उसने अपनी चाल चल भी दी है। अब तक हम समझते आ रहे थे कि ये वीडियो जो वायरल हुई है ये सिर्फ शायान का काम है, लेकिन अब कहानी ने ले लिया एक नया ही रुख। मंगनी की तकरीब में शायान ने बदतमीज़ी ज़रूर की थी मुरसलीन के साथ और ये भी कहा था कि मेरा दिल चाहता है कि मैं ये वीडियो वायरल कर दूँ, लेकिन दूसरी बार ये वीडियो और किसी ने नहीं वायरल की, बल्कि ये घटिया काम फहाम कुरैशी का है। वो घर से ही ये सारी प्लानिंग करके आया हुआ था और जैसे ही उसके दोस्तों ने मौका देखा एक्टिंग करने लग गए कि उन्होंने अनसा को पहचान लिया है, लेकिन दरअसल फहाम कुरैशी अनसा को पहले दिन से ही पहचान गया था और उसको सारी हकीकत भी बखूबी मालूम है। शायद फहाम के ज़रिए से ही अनसा का बदला पूरा हो जाएगा। फहाम अपने दोस्तों को इशारा करता है और उन्होंने ही वो वीडियो सबके व्हाट्सएप पर सेंड की थी दोबारा, ताकि वो शहरीन और उसकी फैमिली को नीचा दिखा सके, और उसने ऐसा किया भी ज़रूर। मंगनी तो कर ली ताकि शहरीन उस पर यकीन कर सके और साथ ही साथ बदला लेने के लिए सबके सामने उसकी फैमिली को इतना नीचा और घटिया दिखाया कि वो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहे। शाजिया जो इतनी इतराती फिर रही थी महज माफिया मांगती ही नजर आई। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या फहाम कुरैशी ये मंगनी को कायम रखेगा या फिर तोड़ देगा, और अगर कायम रखेगा तो कितने अरसे के लिए? और जहाँ तक मेरा ख्याल है अभी तो शुरुआत हुई है। फहाम कुरैशी इनको इबरत का निशान बनाकर ही ठहरेगा। क्यों ना ऐसा करे? दरअसल मसला ही उसका इतना संगीन था, उसको अपनी जान से प्यारा भाई नज़र आता है तो वो सब उसके सामने आ जाता है कि किस तरह शायान ने उसका एक्सीडेंट किया और उसको यूं लावारिस छोड़कर खुद भाग गया। जो उसके भाई की हालत है उसका जिम्मेदार और कोई नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ शायान है। ये फहाम कुरैशी अब ये मंगनी इतनी जल्दी तोड़ेगा नहीं, बल्कि मजीद बागी बनाएगा शहरीन को अपनी फैमिली के सामने। शहरीन को बुलाएगा मिलने के लिए फार्म हाउस पर और वहाँ पे बनाएगा इसकी फेक वीडियो, जैसे ही अनसा की वीडियो बनाई गई थी वो वीडियो भी सेंड करेगा शायान को। अब अनसा की तरह शहरीन भी अपनी गवाहियाँ देती देती थक जाएगी, लेकिन कोई भी उसका यकीन नहीं करेगा कि ये वीडियो सच्ची नहीं बल्कि फेक है। और तो और मुरसलीन और शाजिया भी उसका यकीन नहीं करेंगे और शायान भी अपनी बहन पर बहुत ज़्यादा चिल्लाएगा और कहेगा कि मैंने तो पहले ही वार्न किया था कि इससे दूर रहो, लेकिन तुमने मेरा कहना नहीं माना। अब नतीजा तुम्हारे सामने है। सबके बाद फहाम कुरैशी कहेगा कि मैं अब मज़ीद इस मंगनी को कायम नहीं रख सकता, और कायम रखेगा भी कैसे? उसने अपना बदला जो पूरा कर लिया होना होता है।
شہرین بہت روئے گی، چلائے گی، اس کی منتیں کرے گی، اس کے گھر پہنچ جائے گی اور اس کی ماں کے سامنے گڑ گڑا کر اپنی بے گناہی ثابت کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن نہ ہی فہام قریشی اس کی کوئی بات سنے گا اور نہ ہی فہام قریشی کی ماں۔ جب شہرین گھر آئے گی تو مرسلین بھی کہے گا کہ میں پہلے تمہیں روکتا رہا تھا نا کہ مجھے یہ لڑکا بالکل بھی پسند نہیں ہے، ماں باپ کے خلاف جانے والوں کے ساتھ ایسے ہی ہوتا ہے۔ ان سب کی باتیں سننے کے بعد شہرین بہت زیادہ دل برداشتہ ہو جائے گی اور کمرے میں جائے گی اور اپنی ہی جان لینے کی کرے گی کوشش۔ شہرین جیسے ہی اپنی نبض کاٹے گی تو سب سے پہلے انسا ہی اس کو دیکھے گی خون میں لت پت پڑا ہوا۔ یہ سب دیکھنے کے بعد انسا چلا اٹھے گی اور پوری فیملی اسی کمرے میں جمع ہو جائے گی۔ انس شہرین کو لے کر فوراً سے ہاسپٹل کی طرف دوڑنے لگے گا۔ مرسلین کے پیروں تلے سے زمین ہی نکل جائے گی اور شایان بہت زیادہ بے بس محسوس کرنے والا ہے خود کو، کیونکہ ہو نہ ہو یہ سب اس کے کرموں کی ہی تو سزا ہے۔ شہرین کو جیسے ہی وہ ہاسپٹل پہنچا دیا جائے گا تو پولیس کیس کہہ کر ڈاکٹرز اس کا علاج کرنے سے منع کر دیں گے اور کہیں گے کہ پہلے پولیس کو بلاؤ، آخر اس نے ایسے کیوں کیا ہے۔ یہ ساری سچویشن پھر سنبھالے گی انسا۔ انسا اپنی دوست عشا کے ڈیڈ سے بات کرے گی اور یوں ان کے کہنے پر ہاسپٹل میں علاج شروع ہو جائے گا شہرین کا۔ شہرین کی جان بچ جائے گی اور تائی شازیہ جو انسا کو اتنا ناپسند کرتی تھی، اب اس کے دل میں کچھ نہ کچھ انسا کے لیے گنجائش پیدا ہو جائے گی۔ تایا مرسلین بھی انس کا شکریہ ادا کرتے نہیں تھکیں گے کہ اس نے ٹائم پر اس کی بیٹی کو ہاسپٹل پہنچا کر اس کی جان بچا لی۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہونے والی۔ محبت کا بھوت بھلا اتنی جلدی اترنے والا ہے شہرین کے دماغ سے۔ شہرین خود کو پاگل بنا لے گی فہام کی محبت میں اور چیخے گی، چلائے گی، بار بار رابطہ کرنے کی کوشش کرے گی، لیکن فہام اب اس کو منہ نہیں لگائے گا۔ ایسے میں انس ہی وہ شخص ہوگا جو فہام قریشی کو ایگری کرنے میں کامیاب ہو جائے گا کہ وہ ایک بار آئے اور شہرین سے ملے اور شہرین کو یقین دلائے کہ وہ اس سے شادی کرے گا تاکہ ہم شہرین کی جان بچا سکیں، ورنہ شہرین کی جان کو خطرہ ہے۔ یوں فہام قریشی انس کی بات مان لے گا اور دوبارہ سے شہرین سے ملنے کے لیے آ جائے گا۔ شایان کو بھی اپنی غلطی کا احساس ہو جائے گا، لیکن انسا شایان کو تو بالکل بھی معاف کرنے والی نہیں ہے۔ وہ انکل صدیقی سے کہے گی کہ یہی میرا مجرم ہے، آپ جو چاہیں اس کو سزا دیں اور میں چاہتی ہوں کہ اس کو ایسی سزا ملے کہ آئندہ کوئی شخص کسی لڑکی کے ساتھ ایسا کرنے کا بالکل بھی نہ سوچے۔ کہ اس کی دیکھا دیکھی ہی تو فہام قریشی میں اتنی ہمت آئی تھی اور اس کے دماغ میں ایسا آئیڈیا آیا تھا اور اس نے ہماری شہرین کی زندگی بھی برباد کر دی۔ تو تائی شازیہ اور تائی مرسلین کے بار بار منتیں کرنے کے باوجود بھی انسا کسی صورت بھی شایان کو معاف نہیں کرے گی اور اس کو کر دے گی پولیس کے حوالے۔ تو کیا ناظرین آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کیا انسا کو کر دینا چاہیے معاف شایان کو یا پھر لینا چاہیے اپنا پورا بدلہ؟ کیا انس کو اپنے تایا سے واپس لے لینی چاہیے اپنی پراپرٹی کا سارا حصہ یا پھر کر دینا چاہیے اپنے تایا کو معاف؟ کیونکہ ناظرین ہمیں تو وہ بالکل ہی بدھو لگتا ہے، مجھے جہاں تک لگتا ہے وہ تو سب کچھ اپنے تایا پر نچھاور کر دے گا، کیونکہ وہ اپنے تایا کو یوں بے بس دیکھ کر کو روک نہیں پائے گا۔ آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ ہمیں کمنٹ میں ضرور